मेरा नाम है आलिया और प्रोग्राम का नाम है ब्रेकिंग बैरियर्स। एक बड़ी खबर सामने आई कल और परसों, मेरी नज़र से ही गुजरी और मैंने सोचा कि जब भी टाइम मिलेगा तो इसके ऊपर भी बात करेंगे, क्योंकि इस तरह की खबरें पहले भी आती रही हैं। लेकिन फिर जब मैंने इसको देखा तो पता ये चला कि ये एक नई खबर है। और ख़बर यह है कि यूएई की एक कंपनी, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स की एक कंपनी लुलु ग्रुप इन्वेस्ट करेगा हमारे हमसाया मुल्क इंडिया में $1.3 बिलियन ओवर 3 ईयर्स। और इसको कहा जा रहा है कि 10,000 करोड़ की ये इन्वेस्टमेंट का मंसूबा है। 10,000 करोड़ इन्वेस्टमेंट ये एग्रीमेंट होगा और इसमें क्या क्या होगा वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन अगर आपको याद हो तो कुछ अर्सा पहले भी ऐसी खबर आई थी, लेकिन वो ख़ास तौर पर कश्मीर के हवाले से थी। और उस वक्त ये लुलु ग्रुप नहीं था, बल्कि वो था एमआर कंपनी। अब आप जब दुबई जाते हैं तो आप देखते हैं कि वहाँ की 75 या 80% जो बिल्डिंग्स हैं वो सब की सब एमआर कंपनी की बनी हुई हैं। एमआर उनके ऊपर लिखा होता है तमाम बिल्डिंग्स पे। तो और ये है वहाँ की रॉयल फैमिली की शेयर्स, यानी उन्हीं की ये कंपनी है। उन कंट्रीज़ में ज़्यादा जो इस तरह की कंपनीज़ हैं वो रॉयल फैमिलीज़ की हैं उसमें से कुछ। लेकिन ये जो लुलु ग्रुप है ये भी एक बड़ा ग्रुप है। और ख़बर यह है कि यूएई बेस्ड लुलु ग्रुप टू इन्वेस्ट $1.3 बिलियन इन इंडिया ओवर 3 ईयर्स। और ये defense.pk की खबर है। पाकिस्तान डिफेंस में ये खबर शाया हुई है और दीगर जगहों पर भी इंडियन मीडिया में भी खबर चल रही है। अब आप ये सोच सकते हैं कि जब इतनी बड़ी इन्वेस्टमेंट की जाएगी तो उसमें जॉब्स कितनी निकलेंगी, कितनी जॉब्स क्रिएट होंगी। वैसे तो ये इंडिया में जॉब्स क्रिएट होना अब एक बहुत छोटी सी बात इसलिए लगती है कि एक इतना बड़ा प्रोजेक्ट जो जहाज़ों का हुआ था, 500 जहाज़ जिसमें ख़रीदे गए थे, उसमें इंडिया ने अमेरिका के लिए 2 मिलियन जॉब्स क्रिएट की हैं। तो दूसरे कंट्रीज़ तो वहाँ पर आकर जो जॉब्स क्रिएट कर रहे हैं तो वो तो फिर अब कोई बड़ी बात नहीं रहेगी, क्योंकि वो तो खुद एक ऐसा इंडिपेंडेंट और कंट्री ऐसा बन चुका है कि जिसको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं, वो तो बाहर जाके दूसरों के लिए जॉब्स जो क्रिएट कर रहा है। लेकिन फिर भी बहरहाल जॉब्स तो हमेशा ही चाहिए होती हैं, रोज़गार, और जितनी 1.5 अरब आबादी के लिए जॉब्स की तो कमी रहती है। लेकिन इसमें करंट प्रोजेक्ट्स ऑफ द कंपनी इन स्टेट्स लाइक तेलंगाना, अहमदाबाद, उत्तर प्रदेश विल प्रोवाइड अराउंड 50,000 एम्प्लॉयमेंट इन इंडिया। और इसमें जो उनके हेड हैं कंपनी के, उन्होंने ये कहा है कि जो कंपनीज डिफरेंट प्रोजेक्ट्स हैं उसमें वो 22,000 जॉब्स जो हैं वो इंडिया में और भी क्रिएट करेंगे। गए कि कंपनी का एक प्रोजेक्ट तो कंप्लीट भी हो चुका है और वो ये है कि दी 5 लाख स्क्वायर फीट लुलु मॉल बिल्ट विद एन इन्वेस्टमेंट ऑफ 300 करोड़ इंडियन 300 करोड़ will be inaugurated in August. Lulu Group to invest 400 million in Telangana. और उसमें यह है कि लुलु ग्रुप will invest around 400 million in Telangana in the coming 5 years as the company is working on different projects including a destination shopping mall worth $350 million. यूसुफ अली told, जो मीडिया है उसको उन्होंने बताया, We have got an investment of more than $2.5 billion in different areas including shopping malls, hotels and food processing units वगैरह वगैरह, ये वाली चीज़ें हैं। फिर जो और दीगर अदर इंडियन प्रोजेक्ट्स जो हैं यूएई बेस्ड फर्म इन इंडिया के बारे में भी बताया गया है। और इसमें कहा गया कि यूसुफ अली ने ये बताया है कि जो उसकी कंपनी है वो कंस्ट्रक्शन ख़ास तौर पर शॉपिंग मॉल्स जो है अहमदाबाद में वो भी एक स्टार्ट करने जा रही है। वी हैव स्टार्टेड द कंस्ट्रक्शन ऑफ ए शॉपिंग मॉल इन अहमदाबाद एंड ऑल्सो अनदर वन इन चेन्नई। वी आर कमिंग अप ए फूड प्रोसेसिंग प्लांट इज़ कमिंग अप इन नोएडा, और इस तरह की और बहुत सारी जो हैं वो हैं। अब देखें ये बहुत बड़े ये कंपनियां हैं लुलु और एमआर, और ये सब इंडिया में अब आके काम कर रही हैं। अच्छा, ये तो मैंने अभी आपको ये बताया। अमेज़न के हवाले से भी ये खबर आ रही है। वो ये है कि Amazon.com raises investment in India to $26 billion by 2030 after meeting with PM मोदी। और इसकी डिटेल्स इस तरीके से हैं कि उनकी तरफ से ये अनाउंस किया गया है कि ये जो इन्वेस्टमेंट्स हैं $26 बिलियन की, ये बाय 2030 कंप्लीट होंगी। और इसमें ये भी ऐड किया गया कि $6.5 बिलियन जो हैं इन न्यू प्लान्ड इन्वेस्टमेंट्स इन एन अनाउंसमेंट मेड आफ्टर CEO एंडी जेसी मेट प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी इन द यूनाइटेड स्टेट्स। ये जो प्लान है और जो इन्वेस्टमेंट है वो अमेरिका में हुई है। अब वहाँ से जो उनसे मुलाकातें हुई, बिजनेसमैन उनसे वहाँ पर मिलने के लिए मरे जा रहे थे, वहाँ के बिजनेसमैन
جو بزنس کمیونٹی ہے، جو ٹریڈرز ہیں، جو انٹلیکچوئلز ہیں، سبھی لوگ مرے جا رہے تھے ویسے تو، لیکن خاص طور پر بزنس مین اس لیے کیونکہ وہ اپنی پروڈکٹس انڈیا میں لانا چاہتے ہیں، اتنی بڑی مارکیٹ میں وہ بھی اپنا حصہ جو ہے لینا چاہتے ہیں. تو اس میں یہ اب کہا گیا ہے اٹ ول انویسٹ 1.6 ٹریلین روپیز $12.9 بلین ان دی کنٹری بائی دی اینڈ آف 2030. اور وہ ہے کمپیوٹنگ یونٹ امیزون، اور امیزون کلاؤڈ کمپیوٹنگ یونٹ. امیزون ویب سروسز نے یہ کہا ہے کہ وہ 1.6 ٹریلین روپیز یعنی $12.9 بلین کنٹری میں بائی 2030 تک انویسٹ کریں گے. یہ والی جو دو کمپنیز ہیں وہ بھی اس طریقے سے اتنا انویسٹ کر لیں گی. اور اس سے پہلے آپ کو پتہ ہے جو بتایا میں نے آپ کو کہ امیزون نے پہلے اناؤنس کیا کہ $6.5 بلین انویسٹمنٹ پلان ہے، اور اس میں خاص طور پر جو ای کامرس بزنسز ہیں وہ اور ان کو کمپلیٹ کریں گے. والمارٹ اور اس کے علاوہ جو مکیش امبانی ہیں ان کے ساتھ مل کے ان کے جو ریلائنس ریٹیل ہے مل کر جو ہے وہ کچھ کرنا چاہتے ہیں، اس کے بھی پلان سامنے آ رہے ہیں. تو یہ تو ہوا ہے ایگریمنٹ امریکہ میں. اب دیکھیے ابھی تو یہ سامنے آ رہا ہے، وہاں پر تو اتنے لوگوں کی اور بزنس مینوں کی ان سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، یہ تو ایک کے بعد ایک. مجھے ایسا نظر آ رہا ہے کہ یہ جو اگلے 5 سے 10 سال ہیں اس میں پوری دنیا کے جو بزنسز ہیں جو ابھی تک وہاں پر نہیں بھی ہیں وہ بھی سب کے سب وہاں پر اوپن ہو جائیں گے، اور بہت ترقی کرنے والا ہے. یعنی کہ یہ ترقی بہت زیادہ نظر آئے گی. اس وزٹ کے اثرات بھی ہمیں اب آہستہ آہستہ آنا شروع ہوں گے. تو ہم دیکھیں گے کہ ہمارے ہمسایہ ملک میں جو ہے وہ تو سر دکان کھل گئی ہے، بس ان کی دکان جو ہے ان کی جو ہٹی ہے وہ تو فل ٹائم پیک پہ جا رہی ہے، اور جو دوسری وہاں پہ دکانیں ہیں وہ بھی کھل رہی ہیں لوگوں کی. اور وہ میلہ سج چکا ہے، میلہ سج گیا ہے، اور پھر اس سجے ہوئے میلے کو ہم دیکھیں گے یہاں پر بیٹھ کر. تو وہ بس کیا کہیں اس کے بارے میں. ہو سکتا ہے کہ تب ہماری طرف بھی میلے شیلے سج رہے ہیں، کیونکہ ایک انویسٹمنٹ کا پلان تو آیا ہے نا جس میں کہا گیا کہ $1 ٹریلین اکانومی جو ہے پاکستان 2035 تک ہو جائے گا. اور یہ والی جو ڈیٹ ہے ان کی ڈیٹس جو آ رہی ہیں انویسٹمنٹ کی یہ بھی 2030 ہی آ رہی ہیں. تو چلو 5 سال کے بعد سے ہی تو کچھ نہ کچھ تو بہتری نظر آ رہی ہوگی کہ نہیں؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ آ رہی ہوگی؟ میرا خیال ہے کہ ہونا تو چاہیے، کیونکہ یہ جیسے ہی پولیٹیکل ٹرموائل ٹھیک ہوتا ہے نا، یعنی سیاسی حالات بس ٹھیک ہونے کی دیر ہے. آپ سمجھیں بس یہ خان صاحب کسی طریقے سے مان جائیں نا تو بس سمجھیں کہ پھر تو ہیں دودھ اور شہد کی نہریں یہاں پر بہنے لگیں گی. اور چائنا بھی ہمارے ساتھ آ چکا ہے، تو پھر تو ہمیں کس چیز کی فکر، ستّی خیرہ. تو چلیں ہمیں جو ہے وہ اپنے لیے اچھے کی امید رکھنی چاہیے اور دوسروں کی ترقی پر خوش ہونا چاہیے، جلنے بھننے کے بجائے. اور اگر ہم یہ فیصلہ کر لیں کہ ہم نے ہمسائے کے ساتھ مل کے چلنا ہے، ان کے بزنس سے ہم نے بھی فائدہ اٹھانا ہے، وہاں پر اتنی کمپنیز آ رہی ہیں تو کیوں نہ ہم بھی ذرا تھوڑا سا جو ہے نا بہتی گنگا میں ہاتھ دھو لیے جائیں. تجارت وجارت یا ٹریڈ ہم بھی شاید ہمیں کبھی عقل آ جائے ہم بھی سٹارٹ کر دیں. لیکن اب جس طرف ہمارا ٹلٹ ہے، یعنی کہ اب جو الائنسز بن چکی ہیں اس میں تو ایسا کچھ نظر نہیں آ رہا. لیکن اس میں اور بہت ساری بڑی بڑی خبریں جو ہیں وہ آ رہی ہیں کہ جناب اگر جو ہے وہ چائنا تائیوان کی طرف دیکھتا ہے، وہاں پر کچھ کرتا ہے، تو جو امریکہ ہے وہ انڈیا کو یہ کہے گا کہ لو بھائی چڑھائی کر دو پاکستان پہ ایسی کی تیسی. اور چائنا پھر یہ کر ہی نہیں پائے گا، تائیوان کی طرف وہ دیکھ ہی نہیں پائے گا اب اس الائنس کے بعد کہ اس طرف سے امریکہ کے پاس اس کو روکنے کا طریقہ یہ آ گیا ہے کہ وہ یہ کہے گا کہ جناب ان کو روکیں. لیکن اتنی ترقی کرتے ہوئے ملک کے پاس اتنا ٹائم ہوگا کہ وہ یہ کہے دوسرے کے کہے پر جو ہے وہ چڑھائی کر دے؟ مجھے تو ایسا بالکل نظر نہیں آ رہا. ہاں ہماری ایزمپشنز ہیں یا جو کچھ بھی ہے اس کو ہم لے کر اسی طریقے سے چلتے رہتے ہیں. لیکن اس میں یہ تو خیر اتنا اس کے اوپر دوبارہ سے بات کریں گے نا، یعنی یہ جو ہے کہ جناب اگر یہ ہو گیا تو اس طرف سے وہاں سے کہا جائے گا یہاں پہ جنگ کر دو. اس میں یہ والی اب خبریں بہت زیادہ نکل رہی ہیں جس پہ ہم بات کرنی چاہیے، دلچسپ خبریں ہیں. نیکسٹ پروگرام میں بات کریں گے. ابھی اجازت دیں، دوبارہ ملاقات ہوتی ہے آپ سے.